अस्सलाम वालेकुम। डिव न्यूज़ आर में मैं हूँ राबिया मिर्जा। सबसे पहले एक नज़र हेडलाइंस पर। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं कोरोना के माशी असरात से निपटने के लिए टैक्स रिलीफ दिया जाएगा। ऑपोजिशन मुंतशिर और एक दूसरे से दस्ते गिरबान है, उनके पास कोई एजेंडा नहीं। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री का औरंगी और गुजरनाला नाले की चौड़ाई पर काम शुरू करने का हुक्म। मुतासरीन की मुआवजे और ऑपरेशन रोकने की दरख्वास्तें मुस्तरद। नालों पर हुक्म इम्तना भी कलअदम करार दे दिए। झूठी रिपोर्ट पेश कर देते हैं, समझते हैं अदालत को पता नहीं चलेगा। सुप्रीम कोर्ट का एडवोकेट जनरल से मुकालमा। सिंध हुकूमत का 15 जून से 6ठी और 8वीं तक क्लासेस खोलने का फैसला। सईद गनी कहते हैं सूबे में 50% हाजिरी के साथ तालीमी सरगर्मियां बहाल की जाएंगी। स्कूलों के अमले की वैक्सीनेशन लाजमी करार। उधर खैबर पख्तूनख्वा के गर्म इलाकों में प्राइमरी और मिडिल स्कूल ताहुक्म सानी बंद कर दिए गए। पाकिस्तान में कोरोना के वार कम होने लगे। गुज़िश्ता रोज मजीद 34 अफराद जान की बाजी हार गए। 1019 नए केसेस रिपोर्ट। NCOC के मुताबिक गुज़िश्ता रोज 39,214 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए। मुल्क भर में एक्टिव केसेस की तादाद 41,726 रह गई। बिलावल भुट्टो ने मुल्क में महंगाई के हवाले से बड़ी पेशगोई कर दी। कहते हैं मुल्क में महंगाई का एक नया सुनामी आने वाला है। IMF के मुलाजमों ने बजट तैयार करके इमरान खान को दिया। सिलेक्टेड बजट के हर सफ़े पर अवाम के माशी कत्लेआम की तरकीबें लिखी हैं। इमरान खान ने पाकिस्तान की मईशत को तरक्की की शाहराह पर डाल दिया है। वफाकी वजीर फवाद चौधरी कहते हैं शहबाज शरीफ के पास बजट के खिलाफ बोलने के लिए कुछ नहीं, क्योंकि इमरान खान की सियासी माशी हिकमत अमली ने इन्हें क्लीन बोल्ड कर दिया है। जंग और मुफाहमत एक साथ नहीं चल सकते। अफगानिस्तान का मसला सियासी है जो सिर्फ मुज़ाकरात से ही हल होगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का पाक अफ़गान दो तरफ़ा मुज़ाकरात के इफ्तिताई सेशन से खिताब। कहा हम एक पुरअमन मुल्क हैं। पाकिस्तान से मुतल्लिक दुनिया का नज़रिया भी तब्दील हो चुका। अफ़गान नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र के बयान ने मायूस किया। वो दिन गए जब चंद ममालिक दुनिया की किस्मत का फैसला करते थे। चीन का G7 रहनुमाओं को करारा जवाब। चीनी तर्जुमान ने कहा दुनिया के तमाम मुल्क बराबर हैं। आलमी अमूर पर फैसले तमाम मुल्कों की मुशावरत के बाद होने चाहिए। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। लाहौर हाई कोर्ट ने आला अदलिया के जजेस की तकर्री बज़रिया इम्तहान इंटरव्यू करने की अपील खारिज करने का फैसला जारी कर दिया। हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने गुलाम यासीन भट्टी के जजेस की तकर्री के लिए CSS का तरीका इख्तियार करने की अपील खारिज करने का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। दरख्वास्त गुजार का मौक़िफ़ था कि हाई कोर्ट में वकालत का 10 साल का तजुर्बा रखने वाला हर वकील जज बनने का अहल है। इसके लिए उम्मीदवारों की दरख्वास्त तलब करने का बाकायदा तरीकाकार मौजूद होना चाहिए। फैसले में कहा गया है कि इम्तहानात और इंटरव्यू के जरिए जजेस की तकर्री आर्टिकल 175A की रोशनी में अजूबा है। अदालत ने मजीद कहा कि कानून साजों ने तकर्रियाँ शफाफ बनाने के लिए ये आर्टिकल 18वीं तरमीम के जरिए शामिल किया, इसलिए अदालत ये अपील खारिज करती है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने आइंदा माली साल के लिए पेश किए जाने वाले विफाकी बजट पर तनकीद करते हुए कहा कि मुल्क में महंगाई का एक नया सुनामी आने वाला है। बिलावल भुट्टो का कहना था कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के मुलाजमीन ने बजट तैयार करके इमरान खान को दिया और हुकूमत की जानिब से बजट पर गौर किए बगैर जूं का तूं पेश कर दिया गया। सिलेक्टेड बजट के हर सफ़े पर आवाम के माशी कत्लेआम की तरकीबें लिखी हैं। PP चेयरमैन का कहना था कि आम आदमी के इस्तेमाल की हर शय पर अरबों रुपए का बिल वास्ता
ٹیکس لگا دیا گیا۔ پیٹرول کی قیمت میں اضافے کو ہم ناکام بنائیں گے۔ یہ المیہ نہیں تو کیا ہے کہ وطن سے دور پاکستانی روزگار سے محروم پاکستانیوں کو ملکی برآمد سے زیادہ ترسیلات زر بھیج رہے ہیں۔ پاکستان میں کورونا کے وار کم ہونے لگے۔ گزشتہ روز مزید 34 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ 1019 نئے کیسز سامنے آئے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق ملک بھر میں کورونا سے متاثرہ افراد کی تعداد 9,42,189 تک پہنچ گئی۔ سندھ میں 3,28,184، پنجاب میں 3,44,065، خیبر پختونخوا میں 1,36,074، بلوچستان میں 26,232، اسلام آباد میں 82,139، آزاد کشمیر میں 19,783 اور گلگت بلتستان میں 5,712 مریض ہیں۔ NCOC حکام کا کہنا ہے کہ ملک بھر میں کورونا سے اب تک 21,723 اموات ہو چکی ہیں۔ گزشتہ روز سب سے زیادہ پنجاب میں 15 اموات سامنے آئے۔ 8,78,740 مریض مکمل طور پر صحت یاب ہو چکے ہیں۔ گزشتہ روز 39,214 افراد کے کورونا ٹیسٹ کیے گئے۔ فواد چودھری نے کہا ہے کہ شہباز شریف کے پاس بجٹ کے خلاف بولنے کے لیے کچھ نہیں، کیونکہ عمران خان کی سیاسی اور معاشی حکمت عملی نے انہیں کلین بولڈ کر دیا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ اپوزیشن رہنما حکومت کی معاشی پالیسیز پر کس منہ سے تنقید کریں گے، جبکہ انہیں معلوم ہے کہ ان کی اپنی جماعت کے سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کی کمپنی نے ریکارڈڈ منافع کمایا۔ فواد چودھری کا کہنا تھا کہ عمران خان نے پاکستان کی معیشت کو ترقی کی شاہراہ پر ڈال دیا ہے، جبکہ PDM کی کھٹارہ بس زوال کی اس کچی سڑک پر اتر گئی ہے جس کے آگے ڈیڈ اینڈ لکھا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے تیل کی قیمتوں میں کمی کر کے اپوزیشن کی گاڑی کے لیے سیاسی ڈیزل کا بحران پیدا کر دیا ہے۔ سندھ حکومت کی جانب سے صرف ایک دن اتوار کو کاروبار بند جبکہ باقی دن کاروباری سرگرمیاں جاری رکھنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ مراد علی شاہ کی زیر صدارت کورونا پر صوبائی ٹاسک فورس کا اجلاس ہوا، جس میں ہفتے میں کاروبار کی 2 دن بندش کے بجائے 1 دن کی بندش کا فیصلہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے ایکسپو سینٹر پر بغیر ویکسین سرٹیفکیٹ جاری کرنے کی خبر کا نوٹس لیتے ہوئے متعلقہ شخص کے خلاف IG اور وزارت داخلہ کو سخت کارروائی کی ہدایت دے دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا ہے کہ کورونا کے خلاف جاری کسی کام میں کرپشن یا نااہلی برداشت نہیں کریں گے۔ مراد علی شاہ نے ہدایت کی کہ ڈرائیونگ لائسنس کے لیے کورونا ویکسین لازمی قرار دی جائے۔ ناصر حسین شاہ نے کہا ہے کہ گورنر راج کی بات کرنا فواد چودھری کی ذہنی پسماندگی کا عکاس ہے۔ PTI حکومت کو آئین، قانون اور جمہوری روایات کا کچھ پتہ نہیں۔ وزیر اطلاعات سندھ ناصر حسین شاہ نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ سندھ میں بلدیاتی اداروں نے اپنی مدت مکمل کی اور نئے انتخابات کے لیے کام شروع ہو چکا ہے۔ PTI حکومت نے بلدیاتی اداروں کو وقت سے پہلے تحلیل کر دیا۔ پنجاب میں عدالت کے حکم پر بلدیاتی ادارے بحال کیے گئے۔ اس کے باوجود PTI حکومت پنجاب میں بلدیاتی اداروں کو کام کرنے نہیں دے رہی۔ فواد چودھری کس منہ سے سندھ میں بلدیاتی اداروں کو فعال کرنے کی بات کر رہے ہیں؟ اورنگی اور گجر نالہ کیس میں سپریم کورٹ نے کراچی میں نالوں کی چوڑائی پر کام شروع کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے متاثرین کی معاوضے اور آپریشن روکنے کی درخواست مسترد کرتے ہوئے نالوں پر حکم امتناع بھی کالعدم قرار دے دیے۔ سپریم کورٹ میں گجر اورنگی نالے پر قائم تجاوزات سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی، جس دوران چیف جسٹس گلزار احمد نے استفسار کیا کہ جو جگہیں لیز پر دی گئی ہیں کیا وہ قانونی ہے؟ وکیل متاثرین فیصل صدیقی نے جواب دیا، جی بالکل، تمام لیز قانونی ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ ہم تجاوزات کو ختم کرنے سے نہیں روک سکتے، سندھ حکومت کو متاثرین کی بحالی کا حکم دیں گے۔ یہ زمین متاثرین کی نہیں، نالے کی اراضی ہے، لیز پر کیسے دی گئی؟ یہ چائنا کٹنگ کا معاملہ ہے، سب جعلی دستاویزات ہیں، سمجھتے ہیں عدالت کو پتہ نہیں چلے گا۔ سپریم کورٹ کا ایڈوکیٹ جنرل سے مکالمہ۔
सिंध हुकूमत ने 15 जून से छठी और 8वीं तक की क्लासेस खोलने का फैसला कर लिया। सईद गनी ने कहा है कि क्लासेस 50% हाजिरी के साथ खोली जाएंगी। वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी ने ट्वीट करते हुए कहा है कि स्कूलों के अमले को वैक्सीनेट किया जाएगा। कोरोना केसेस में मज़ीद बेहतरी पर प्राइमरी क्लासेस 21 जून से शुरू होंगी। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि अफ़ग़ानिस्तान का मसला सियासी है जो सिर्फ मुज़ाकरात से ही हल होगा। पाक अफ़ग़ान दो तरफ़ा मुज़ाकरात के इफ्तिताही सेशन से ख़िताब करते हुए शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि जंग और मुफ़ाहमत एक साथ नहीं चल सकते। हम एक पुरअमन मुल्क हैं। पाकिस्तान से मुतल्लिक़ दुनिया का नज़रिया भी तब्दील हो चुका। शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि अफ़ग़ान नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र के बयान ने मायूस किया। ऐसे बयानात अमन की कोशिशों को सबोताज कर सकते हैं। डिव न्यूज़ के स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए div tv.tv।